बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मौजूद हैं और आज हम बात करेंगे इमरान खान के 3 केसेस और बुशरा बीबी का एक केस है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट में, इस्लामाबाद के खुसूसी अदालत इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में और क्या आइंदा आने वाले दिनों में इमरान खान को जो इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत है वहाँ पे उनको पेश किया जाएगा या नहीं पेश किया जाएगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट मामला है क्योंकि 5 अगस्त से जब से इमरान खान गिरफ़्तार हैं तब से लेकर अब तक जो है वो उनको किसी अदालत में पेश नहीं किया गया। अगरचे उनकी समातें जो है वो मुख्तलिफ़ अदालतों में हैं। अदालत प्रोडक्शन आर्डर भी जारी कर रही है। जो निकाह में जो इद्दत में निकाह का केस था उसमें 2 दफ़ा ऑर्डर जो है वो जारी हुए कि इमरान खान जो है उनको अदालत में पेश किया जाए, लेकिन उस अदालत में पेश नहीं किया गया। पहले अटक जेल के हवाले से ऑर्डर थे, फिर अडयाला जेल के हवाले से भी ऑर्डर आए, लेकिन उनको पेश नहीं किया गया। तो प्रोडक्शन क्या हो सकेगी या नहीं हो सकेगी, इस मामले पे हम बात करेंगे। इसके अलावा हम ये बात करेंगे कि इमरान खान के 3 केसेस जो उनकी अहवाल तो मैं आपके सामने रखता ही हूँ कि उनमें क्या हुआ है, अब आगे क्या होगा, और इसके अलावा बुशरा बीबी के केस में क्या हुआ है वो अहवाल भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन इसमें सबसे इम्पोर्टेंट मामला ये है कि जो साइफ़र केस है उसकी समाअत को जो है वो खुफिया रखा जा रहा है, और खुफिया इस लिहाज से कि इन कैमरा से भी एक अगला स्टेप है। इन कैमरा प्रोसीडिंग जो होती हैं वो आप मेरे अकम में दे सकते हैं। एक अदालत है, अदालत के अंदर जो है प्रोसीडिंग होगी, हम बाहर खड़े होंगे, जो भी मामला है इन कैमरा प्रोसीडिंग, तो वो उससे भी एक अगला स्टेप है कि वो जेल में प्रोसीडिंग हो रही हैं। अब जेल में इमरान खान के साइफ़र केस की प्रोसीडिंग क्यों हो रही है, इस हवाले से आज तक ना वर्बली ना तहरीरी तौर पर कोई ऐसी वजह देखी गई है, वजह देखी है कि क्यों समात जो है वो जेल समात हो रही है। बहरहाल इस मामले पे भी बात करते हैं। सबसे पहले इमरान खान के जो एक दरख्वास्त थी सरदार लतीफ़ खोसा, उसमें आज इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक की अदालत में पेश हुए और उनका मौक़िफ़ ये था अदालत के सामने कि अदालत इसमें साइफ़र केस का जो ट्रायल है वो रोकने का ऑर्डर कर दे। और उसमें वजूहात उन्होंने मुख्तलिफ दी हैं। एक वजह तो उन्होंने ये भी दी है कि एक तो उन्होंने कहा कि जेल समात के ख़िलाफ़ उन्होंने एक दरख्वास्त दायर की हुई है इमरान खान ने, और वो दरख्वास्त तब दायर हुई थी जब इमरान खान को अटक जेल में गिरफ़्तार किया गया और उनकी अटक जेल में ही प्रोसीडिंग्स का आगाज़ हो गया। यहाँ से जज साहब जो है अबुल असनाद साहब जो है वो स्पेशल कोर्ट से वहाँ जाते थे अटक जेल में, और वहाँ पे समाअत होती थी। तो उस समाअत के ख़िलाफ़ इमरान खान ने हाई कोर्ट में रजू किया और उन्होंने कहा कि एक तो जेल समाअत के ख़िलाफ़ उन्होंने कहा कि मेरी दरख्वास्त जो है वो सुनी जाए और जेल समाअत नहीं होनी चाहिए, इन कैमरा भी नहीं होनी चाहिए, और उन्होंने कहा कि मेरे केस की समाअत ओपन होनी चाहिए, ओपन फॉर ऑल, कि पब्लिक देखे या अगर सहाफ़ी आना चाहें तो वो मतलब जो रूटीन की अदालतें होती हैं जहाँ पे हर बंदा जा सकता है, तो उस तरह समाअत होनी चाहिए। तो लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तकरीबन उसमें उस दरख्वास्त को दायर हुए आप ये कह सकते हैं कि एक माह और 10 दिन हो गए हैं। पहले जो है फ़ैसला महफूज किया गया था और महफूज होने के बाद भी 15-20 दिन हो गए हैं और अभी तक उसका फ़ैसला नहीं आया। पिछले जुमे को हाई कोर्ट ने कहा था चीफ जस्टिस साहब ने कि 2-3 रोज़ में हम फ़ैसला दे देंगे, लेकिन वो फ़ैसला अभी तक नहीं आया। आज जुमरात है और फर्दर देखते हैं कि कितना टाइम लगता है। लेकिन सरदार लतीफ़ खोसा ने एक पॉइंट तो ये रखा कि जेल समाअत के ख़िलाफ़, इन कैमरा प्रोसीडिंग्स के ख़िलाफ़ वो हमारी एक दरख्वास्त पेंडिंग है, उस दरख्वास्त पर अभी तक फ़ैसला नहीं आया। फिर उन्होंने ये भी अदालत के सामने मौक़िफ़ रखा कि हमारी यहाँ पे जो क्वैशमेंट की दरख्वास्त है वो लगी हुई है, क्वैशमेंट की दरख्वास्त पे अभी हमने डिसाइड होना है। तो एक तो फ़ैसला आना है जेल समाअत के ख़िलाफ़, दूसरा क्वैशमेंट मतलब मुकदमा अखराज की, साइफ़र के मुकदमा अखराज की इमरान खान की दरख्वास्त है। तो इन दरख्वास्तों का फ़ैसला भी आना है। उन्होंने कहा कि हमने 9 अक्टूबर को जज साहब को बताया भी था कि ये आप अभी तक जो है वो इसमें ना करें, फ़र्द जुर्म की तारीख़ ना रखें, लेकिन उन्होंने रख दी। तो उसमें उन्होंने कहा कि तब तक ट्रायल जो है वो रोका जाए, लेकिन फौरी तौर पे रिलीफ तो नहीं मिला इमरान खान को। चीफ जस्टिस ने कहा है कि 17 अक्टूबर को आपका दूसरा केस लगा हुआ है, उसी केस में फिर हम ये करेंगे कि इस केस को भी क्लब कर देते हैं, मुंसलिक कर देते हैं, और उसी के साथ जो है वो इस केस को भी हम सुनेंगे, अदालत जो है वो सुनेगी और उसका सुन का फ़ैसला करेगी। तो सरदार लतीफ़ खोसा ने कहा कि 17 अक्टूबर को तो वहाँ पे फ़र्द जुर्म आयद होनी है, वहाँ पे रौला हो जाएगा, मसला हो जाएगा। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, हम देखते हैं कि 17 अक्टूबर से पहले जो है वो इस केस को, आपके केस को जो है वो मुकर्रर कर दिया जाए। एक तो दरख्वास्त ये थी। दूसरी दरख्वास्त 9 अक्टूबर का फ़ैसला है इमरान खान की जो वहाँ पे प्रोसीडिंग हुई थी जेल में, तो वहाँ पे भी एक अजीब सा फड्डा है, और वो भी मैं आपको बताऊँ कि वो खुफिया रखने
صحافیوں کو وہاں پہ ٹرائل کورٹ تک جو ہے وہ ایکسیس نہ دینے اور اوپن سماعت نہ ہونے کے جو اب نقصانات ہیں وہ یہ ہیں۔ جج صاحب نے یہ لکھا ہے کہ 9 اکتوبر کو جب عمران خان کے وکیل وہاں پیش ہوتے ہیں تو ان کو جو چالان کی نقول ہے سائفر کیس کی وہ تمام پرووائڈ کر دی جاتی ہیں، انہوں نے وصول بھی کر لی، صرف دستخط نہیں کیے۔ دوسری طرف عمران خان کے وکیل جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو جو سائفر کے متعلقہ جو چلان تھا، نقول تھی، وہ تو وصول ہی نہیں کی، نہ دستخط کیے ہیں۔ تو یہ ایک پھڈا جو ہے وہ نیا بن گیا ہے، اور یہ آج جو شیر افضل مروت ہے انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست جو دائر کی تھی، چیف جسٹس نے ہی اس کی سماعت کی، اس میں اس معاملے کو جو ہے وہ اٹھایا گیا کہ عدالت نے یہ لکھ دیا۔ ہمارا موقف یہ ہے کہ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس حوالے سے بہت سارے انڈیپینڈنٹ جو لوگ ہیں، جو ظاہر سی بات ہے پی ٹی آئی کے نہیں ہیں، نہ وکلاء ہیں، نہ ان کے کارکنان ہیں، ان سے میری بات ہوئی جو اس ساری صورتحال کو پتہ ہے ان کو، تو ان کے بقول بھی نقول تقسیم نہیں ہوئی، مطلب چالان کی نقول انہوں نے وصول نہیں کی۔ تو یہ ایک عجیب سا معاملہ بن گیا ہے۔ تو یہاں پہ بھی میں کہوں گا کہ جب خفیہ اگر آپ اوپن سماعت کریں گے، وہاں ایکسیس ہوگی جرنلسٹ کی، کورٹ رپورٹرز کی، ہم دیکھ کے رپورٹ کر دیں گے، وہ معاملہ تو ویسے ہی ختم ہو جائے گا کہ ہم اگر ادھر ہوتے لکھتے، اگر کاپیاں وصول کی ہیں تب بھی ہم رپورٹ کر دیتے، نہیں کی تب بھی رپورٹ کر دیتے، تو یہ معاملہ جو ہے وہ کم سے کم یہ پھڈا تو نہ بنتا۔ بہرحال یہ مسئلہ بنا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ 17 اکتوبر کو فرد جرم عائد کرنے کا آرڈر کر دیا ہے عدالت نے، تو 9 اکتوبر کے آرڈر کو ہم نے چیلنج کیا ہے، آپ اس کو کالعدم قرار دیں اور فرد جرم روکیں۔ لیکن چیف جسٹس نے کہا کہ کیونکہ آپ کی درخواست جو ہے اس پہ اعتراضات ہیں رجسٹرار آفس کے، تو وہ اعتراضات کو پہلے رولز کے مطابق ہم دیکھیں گے اور اس کے بعد اس کا فیٹ جو ڈیسائیڈ کریں گے۔ تیسرا معاملہ وہی عمران خان کی عدالت میں پیشی کے حوالے سے ہے کہ جو توڑ پھوڑ اور احتجاج کا کیس تھا وہاں پہ ابو الحسنات صاحب جو اے ڈی سی کے جج ہیں ان کے پاس، تو انہوں نے اڈیالہ جیل حکام کو کہا کہ 24 اکتوبر تک آپ ایک رپورٹ دیں کہ کیا عمران خان کو اڈیالہ جیل سے جوڈیشل کمپلیکس لانے تک سیکورٹی کا مسئلہ تو نہیں ہے۔ تو یہاں پہ بھی میں کہوں گا کہ سیکورٹی کا مسئلہ تو تب ہوتا تھا زیادہ کیا جب عمران خان کے وکلاء بھی، کارکنان بھی، ساری پارٹی بھی، تو وہ اکٹھے ہوتے تھے۔ اب تو وہ 9 مئی کے بعد معاملہ ہی نہیں ہے، بلکہ 9 مئی کے بعد عمران خان جب آتے تھے تو بہت لمیٹڈ جو صرف وکیل ہوتے تھے، کارکنان تو ہوتے ہی نہیں تھے۔ تو اب بھی بظاہر ایسے ہی لگتا ہے۔ تو اس میں میرا نہیں خیال کہ بہت بڑا ایکسٹرا آرڈینری کوئی سیکورٹی کا ایشو ہے، لیکن اگر بہت ہی کوئی مطلب ایکسٹرا آرڈینری کوئی مسئلہ نہ ہو تو ان کو کورٹ میں پیش کرنا چاہیے۔ یہ فیئر ٹرائل، ڈیو پروسیس اور یہ وہ ساری چیزیں پوری ہوں گی، شفافیت ہوگی۔ سپریم کورٹ میں پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں کیا ہوا ہے، فل کورٹ تھی، براہ راست پروسیڈنگس تھیں، فیصلہ آیا، فیصلہ جو آیا ہے وہ پبلک نے دیکھا ہے، سب کچھ اوپن ہے۔ تو یہ اوپن ہونے سے ڈرنا نہیں چاہیے۔ آپ کی سائفر کیس میں کوئی سینسیٹیو نیچر کی انفارمیشن ہے تو اس کو ان کیمرہ کر دیں، وگرنہ 1923 جو 100 صدی پرانا قانون ہے، آپ اس کو لے کر بیٹھ گئے ہیں جی لا میں لکھا ہوا ہے تو اب ہم آگے پیچھے نہیں ہوں گے۔ تو اس کا کچھ کریں، اوپن سماعتیں ہونی چاہیے۔ عمران خان کا بھی مطالبہ ہے اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ فیئر جو ہے وہ مطالبہ ہے۔ آخری بات بشرا بی بی کی جو سماعت ہے اس میں عمران خان نے جو نیب ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ بشرا بی بی کی گرفتاری ریکوائرڈ نہیں ہے ابھی ہم کو، اور سردار لطیف کوزہ نے کہا کہ پھر یہ پہلے ہمیں جو ہے وہ کم سے کم انفارم تو کر دیں۔ تو اس میں پھر نیب نے کہا ایسا کوئی لا موجود نہیں ہے، تو عدالت نے اس پہ فیصلہ محفوظ کیا ہے، تو بظاہر وہ ان کی جو گرفتاری تو ظاہر سی بات ہے نہیں ہوگی، وہ معاملہ ڈسپوز آف ہی ہو جائے گا۔ اور آخری جو ان کا عدت میں نکاح کا کیس ہے اس میں بھی ابھی عمران خان کے وکیل نے دوبارہ جو ہے وہ دلائل دینے تھے، ابھی نیکسٹ تاریخ اس میں پڑے گی، اس میں فردر فیٹ ڈیسائیڈ ہوگا کہ کیا ہونا ہے اور کیا نہیں ہونا۔ عمران خان کو اڈیالہ جیل سے جوڈیشل کمپلیکس لایا جائے گا یا نہیں، یہ 24 اکتوبر تک معاملہ جو ہے وہ چلا گیا ہے، لیکن باقی سماعتیں 4-5 کیسز جو ہے وہ ان کی اسلام آباد ہائی کورٹ، جوڈیشل کمپلیکس مطلب خصوصی عدالتیں اور سیشن کورٹس میں جو سماعتیں تھیں وہ آپ کے سامنے میں نے رکھی ہیں۔ آئندہ بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، آپ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔